बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप जानते ही हैं कि आज 6 मुहर्रमुल हराम है और जो भी शख्स आज के दिन ये एक आयत 101 मरतबा पढ़कर अपने ऊपर दम कर लेगा तो अल्लाह तबारक व तआला उसके लिए रिस्क के तमाम बंद दरवाजे खोल देगा, उसके घर से तंगदस्ती का खात्मा हो जाएगा और अल्लाह तबारक व तआला उसके घर पूरा साल रिस्क की बारिश बरसा देंगे। अगर किसी शख्स के ऊपर कर्जा होगा तो इस अमल की बरकत से सारे का सारा कर्जा उतर जाएगा। निहायत ही कीमती अमल हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। जो भी शख्स इस अमल को आज के दिन करेगा तो इंशाअल्लाह वो दिनों में ही अमीर होना शुरू हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, जान लीजिए कि ये अमल निहायत ही मुख्तसर और आसान सा है और इस अमल की इतनी तासीर है कि अगर आप इस अमल को करने बैठेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला की रहमतों और अल्लाह की बरकतों का नज़ूल आपके ऊपर होना शुरू हो जाएगा। आज की इस वीडियो में हम आपके साथ इस बाबरकत अमल का पूरा तरीका शेयर करेंगे। गुजारिश है कि हमारी इस मालूमाती वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, अगर कोई शख्स इतना ज्यादा मकरूज और गरीब हो चुका है कि अब अगर उसको कोई चांस नजर नहीं आता अपने हालात बेहतर करने का, तो ऐसा शख्स अगर ये अमल आज के दिन ही कर लेगा तो इंशाअल्लाह उस बंदे की तमाम दिली मुरादें पूरी हो जाएंगी, तमाम हाजतें फौरन पूरी हो जाएंगी। प्यारे दोस्तों, जान लीजिए कि ये अमल आप 6 मुहर्रमुल हराम को किसी भी वक्त कर सकते हैं, यानी इस अमल का कोई भी मखसूस वक्त नहीं है। लेकिन अगर आप हमारी राय लेना चाहें तो आपको चाहिए कि किसी भी फर्ज नमाज के बाद इस अमल को कर लिया जाए, क्योंकि नमाज की बहुत ही ज्यादा फजीलत है और नमाज के बारे में बहुत ही ज्यादा आयात मुबारका भी कुरान करीम के अंदर मौजूद हैं, जिनमें से चंद एक ये हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने नमाज के बारे में इरशाद फरमाया, और जो लोग अपनी नमाजों पर मुहाफजत करते हैं यही लोग ऐसे वारिस हैं जो जन्नतुल फिरदौस के मालिक होंगे और इसमें हमेशा रहेंगे। इस हदीस मुबारका से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि नमाज की कितनी फजीलत है। और इसके अलावा प्यारे आका हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज के बारे में फरमाया कि हमारे और काफिरों के दरमियान फर्क नमाज है, जिसने छोड़ दी उसने कुफर किया। इस हदीस पाक से हमें ये मालूम होता है कि जहां नमाज कायम करने की इतनी बरकतें और फजीलतें हैं, वहां ही दूसरी तरफ नमाज को जानबूझकर छोड़ने का कितना बड़ा गुनाह भी है। यानी जिस शख्स ने जानबूझकर नमाज छोड़ दी उसने कुफर किया। इसीलिए हम सब मुसलमान बहन भाइयों को ये चाहिए कि अपनी नमाज को बाकायदगी से कायम करें, ताकि हम जो भी अमल वजीफा करें वो अल्लाह के हुजूर कबूल हो जाए। प्यारे दोस्तों, ये भी जान लीजिए कि अगर कोई सिर्फ इस अमल को करने के लिए ही नमाज पढ़ता है तो ऐसे तो बहुत मतलब की बात हो जाएगी। हो सकता है कि अल्लाह तबारक व तआला की जात आपसे नाराज हो और आपको इस अमल को करने का कोई भी फायदा ना हो। इसीलिए हमें चाहिए कि हम बाकायदगी से अपनी नमाज जारी रखें, ताकि अल्लाह तबारक व तआला की जात हमसे नाराज ना हो। प्यारे दोस्तों, अब आप ये भी जान लीजिए कि इस बाबरकत अमल को आपने किस तरीके के साथ करना है। तो जान लीजिए कि सबसे पहले आपने बावुजू हो जाना है और ये याद रहे कि जितनी कोशिश हो सके आपने इस अमल को तन्हाई में बैठकर करना है। जिस भी वक्त आप इस अमल को करेंगे तो कोशिश करें कि आप तन्हाई में हो, आपके आसपास कोई आदमी ना बैठा हो, क्योंकि अगर आपके आसपास कोई शोर हो रहा होगा तो हो सकता है कि आप जब इस अमल को कर रहे हों तो बीच में कोई खलल पैदा हो जाए। यानी अगर आप इस अमल को किसी शोर शराबे में करेंगे तो आपका ध्यान इस अमल से हट जाएगा, यानी आपके इस अमल में खलल पैदा हो जाएगा। इसीलिए आपने किसी भी किस्म के शोर शराबे से गुरेज करना है, ताकि आप इस अमल को सच्चे दिल से यकसुई होकर कर सकें। प्यारे दोस्तों, इसके अलावा आपने ये भी याद रखना है कि इस अमल को करते वक्त आपका चेहरा किबला की जानिब हो, यानी कि जिस तरह खाना काबा जिस तरफ हम नमाज पढ़ते हैं तो आपने इस अमल को करते वक्त अपना चेहरा किबला की जानिब ही रखना होगा। और अगर हो सके तो जिस तरह हम हालत तशहुद में बैठते हैं, यानी जब नमाज में अत्तहियात के लिए बैठते हैं, तो इसी तरह बैठकर आप इस अमल को कीजिए। सबसे पहले जब आपने बिल्कुल तन्हाई में बैठ जाना है तो सबसे पहले आपने 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है, और ये 11 मरतबा आपने अव्वलो आखिर पढ़ना है। यानी इस अमल को शुरू करने से पहले भी और इस अमल को खत्म करने के बाद भी सबसे पहले आपने 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है
اور اس کے بعد آپ نے صرف شروع میں 11 مرتبہ تعوذ تسمیہ پڑھنی ہے، یعنی اعوذ باللہ اور بسم اللہ، یہ آپ نے 11 مرتبہ پڑھنی ہے، تاکہ جب آپ اس عمل کو کر رہے ہوں تو آپ ہر قسم کے شیطانی وسوسے سے بچ سکیں اور آپ یہ عمل بغیر کسی مشکل اور پریشانی کے بآسانی کر سکیں۔ اس کے بعد آپ نے وہ آیت پڑھنی ہے جو کہ اتنی طاقتور ہے کہ اگر آپ کسی بھی بڑی سے بڑی مشکل میں بھی کیوں نہ پھنسے ہوں، بڑی سے بڑی مصیبتیں ہی کیوں نہ آپ پر آئی ہوں، تو اس آیت مبارکہ کا یہ عمل کرنے سے آپ کی تمام پریشانیاں، تمام مصیبتیں اور مشکلیں ختم ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ پیارے دوستو، وہ آیت مبارکہ یہ ہے، اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز۔ پیارے دوستو، یہ آیت مبارکہ پڑھنے کے بعد آپ نے 11 مرتبہ آخر میں درود پاک پھر پڑھنا ہے، اس طرح یہ عمل مکمل ہو جائے گا۔ اس عمل کی برکت سے آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی، ہر دعا قبول ہوگی۔ جب آپ یہ پڑھ کر اپنے ہاتھوں پر دم کریں گے اور اپنے جسم پر پھیریں گے تو آپ کے وجود کے اندر جتنی بندشیں ہوں گی، جتنی رکاوٹیں ہوں گی، کیونکہ بعض اوقات ہم کام کے لیے جاتے ہیں تو مختلف رکاوٹیں پیش آتی ہیں۔ کوئی کاروبار جب ہم شروع کرنے لگتے ہیں تو ہمیں کوئی نہ کوئی رکاوٹ آ جاتی ہے، کوئی رشتہ کرنے لگتے ہیں تو کوئی نہ کوئی رکاوٹ درپیش آ جاتی ہے، کوئی بھی کام کیوں نہ کرنے لگیں تو اس کے اندر مختلف رکاوٹیں جنم لیتی ہیں، تو وہ تمام کی تمام رکاوٹیں ختم ہو جائیں گی، تمام کی تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، اور اب آپ کا جسم بہت ہلکا محسوس ہوگا، آپ کو بہت خوشی اور راحت ملے گی۔ اس عمل سے آپ کی زندگی میں خوشیاں آ جائیں گی، خوشیاں بھرپور ملیں گی۔ جتنی بھی آپ کے وجود کے اندر رکاوٹیں ہوں گی تو آج کے اس عمل کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی آپ کی وہ تمام کی تمام رکاوٹیں ختم کر دیں گے۔ پیارے دوستو، آپ نے اس آیت کو پڑھنے کے بعد اس کے سارے اسباب سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرنا ہے، پھر آپ نے اہل بیت کی بارگاہ میں پیش کر کے پھر اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر والوں کا وسیلہ رب کی بارگاہ میں پیش کر کے پوری یکسوئی کے ساتھ دعا کرنی ہے، اور اس دعا میں آپ نے وہ تمام پریشانیاں، وہ تمام مشکلیں، وہ تمام مالی تنگ دستیاں اللہ کے حضور سامنے رکھنی ہیں۔ انشاءاللہ اس عمل کے بعد آپ کی تمام پریشانیاں، مصیبتیں اور تمام مالی تنگ دستیاں دور ہو جائیں گی، اور آپ خود یہ دیکھ کر حیران رہ جائیں گے کہ چند ہی دنوں میں آپ کے حالات بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے، اور آپ کو یہ گمان بھی نہیں ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ تک رزق کیسے پہنچا رہا ہے۔ بس آپ نے اس عمل کو کرتے ہوئے اتنا خیال رکھنا ہے کہ نہایت ہی خاموشی تنہائی میں بیٹھ کر آپ نے اس عمل کو کرنا ہے، اور سچے دل کے ساتھ اس عمل کو کرنا ہے۔ یاد رہے کہ اس عمل کو کرتے ہوئے کسی بھی قسم کا شک و شبہ نہ کیا جائے، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اس عمل کا پورا فائدہ عطا فرمائے۔ پیارے دوستو، اس کے علاوہ آپ سے گزارش ہے کہ کومنٹ باکس میں ایک مرتبہ آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود لازمی پڑھیے گا، اور کومنٹ باکس میں یا حسین ضرور لکھیے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین اکرام، اگر آپ کو ہماری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر کر دیجئے، اور ہمارے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔